नाज़रीन, हुकूमत पाकिस्तान की तरजीहात का अगर आपने जायज़ा लेना हो तो दो खबरें बहुत दिलचस्प हैं। पहली खबर यह है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम एक प्राइवेट जेट के जरिए कराची पहुंची है, जहां पर वो जनूबी अफ्रीका के खिलाफ 26 जनवरी से शुरू होने वाले टेस्ट मैच में शिरकत करेगी। और दूसरी खबर यह है कि फंड्स ना होने की वजह से लाहौर के सरकारी स्कूलों में अरबी, ड्राइंग और फिजिकल एजुकेशन के टीचर्स जो थे उनकी आसामियां खत्म कर दी गई हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक रियासत जो खेल के ऊपर इतने पैसे खर्च करने के लिए आमादा है, वो अपने मुस्तकबिल के मेमारों के तालीम के जेवर से आरास्ता करने के लिए पैसे खर्च करने पर आमादा क्यों नहीं है। ये इतना बड़ा बर्निंग इशू है कि अगर इसकी हम डेप्थ में जाएं तो हमें पता चलेगा कि क्यों हमारी कौम जवाल का शिकार है। दूसरी जानिब हमने देखा कि हायर एजुकेशन के सेक्टर में एक इंतहाई अहम फैसला सामने आया, वो ये कि 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन के बाद किसी भी तालिब इल्म को बगैर किसी प्रायर डिग्री के डायरेक्टली पीएचडी में एडमिशन मिल पाएगा। इसका मतलब यह है कि अगर आपने 4 साल का ज्योग्राफिया में बीएस कर रखा है तो आपको पीएचडी इन इकोनॉमिक्स में एडमिशन हासिल करने से एचईसी की कोई रिक्वायरमेंट नहीं रोक सकती। इसका मतलब यह है कि आपने एमए, एमएससी, एमएस, ये तमाम जो मास्टर्स लेवल के प्रोग्राम हैं, जो एमफिल लेवल के प्रोग्राम है, आपने उनको यक जुम्बिशे कलम खत्म कर दिया या प्रैक्टिकली उनकी हैसियत को सानवी कर दिया। क्या इससे जो तालीमी मयार है पाकिस्तान में बुलंद होगा? क्योंकि इससे पहले भी जो साबका हुकूमतें हैं मकामी कॉलेजेस को यूनिवर्सिटीज का नाम देकर आलमी इदारों से फंड्स इकट्ठे करती रही हैं कि हमने इतनी ज्यादा यूनिवर्सिटीज कायम कर दी हैं, लेकिन क्या इससे वाकई तालीमी मयार बुलंद हो पाएगा? इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मोहतरम ज़ियाउल मुस्तफ़ा साहब, मेंबर हैं प्रोफेसर्स एंड लेक्चरर्स एसोसिएशन के। ज़िया साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। मोहतरम राना लियाकत साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जनरल सेक्रेटरी हैं पंजाब टीचर्स यूनियन के। राना साहब बहुत शुक्रिया। और प्रोफेसर डॉक्टर महबूब हुसैन मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं, साबिक सदर हैं फिकवासा पंजाब यूनिवर्सिटी के, हिस्ट्री इनका सब्जेक्ट है। डॉक्टर साहब आपका भी बेहद शुक्रिया। राना लियाकत साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। ये बताइएगा कि जो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने जो ड्राइंग की, अराबिक की, फिजिकल एजुकेशन की आसामियां खत्म करने का फैसला किया है, इसकी आप मजम्मत करते हैं? जी, इंतहाई अल्फाज में कि शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। मैं ये डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर का मसला नहीं है, बल्कि ये पूरे पंजाब का है। और ये तकरीबन मैं समझता हूँ कि 90s के बाद जो है ना, डिपार्टमेंट में ये अरबी की, ड्राइंग की, फ़िज़िकल एजुकेशन की पोस्टें जो खाली पड़ी थी उन पे भर्ती करने की बजाय उनको इन्होंने कन्वर्ट करना शुरू कर दिया। जिस तरह आपने बात की ना कि बाहर से पैसा लेने के लिए, देखिए जब आईटी टीचर भर्ती करने होते थे तो ये जितनी पोस्टें हमारी खाली पड़ी होती थी ड्राइंग की, अरबी टीचर की, उनको उसमें कन्वर्ट कर देते हैं। अब देखिए इसका नुकसान क्या हुआ कि जब एक बच्चा जिसका एक क्रिएटिव ज़हन है, अगर आपने उसको ड्राइंग पढ़ने का मौका नहीं दिया तो उसका ज़हन जो है महदूद हो गया। एग्जैक्टली। इसी तरह अरबी है, हमारी जो इस्लाम है, उनकी जो हमारी बुक्स हैं वो अरबी में। और एक जानिब हुकूमत कुरान पाक की जो तालीम है उसको लाजमी करार दे दिया, उसको भी लाजमी, लेकिन उसको पढ़ाने वाले मौजूद नहीं है। लेकिन उसको लाजमी करार या तो सब्जेक्ट खत्म कर दें या टीचर प्रोवाइड करें। अच्छा, इसी तरह इसके साथ साथ हमारे स्कूलों में एग्रीकल्चर्स की पोस्टें होती थी, एग्रीकल्चर टीचर्स की, फिर उसके साथ साथ जो थे टेक्निकल टीचर्स की पोस्टें होती थी कि बच्चे, ऐसे बच्चे जो कि टेक्निकल काम की तरफ जाना चाहते हैं और लाखों रुपए की लेबॉर्टरीज जो हैं बड़े बड़े पायलट स्कूल में या कंप्रिहेंसिव स्कूल में बनाई गई, लेकिन अब आपको इस सब्जेक्ट के टीचर खाल खाल नजर आएंगे। क्या कि वो काम ही खत्म कर दिया हमने। मैं खुद जब राना लियाकत साहब, एक बात बताइएगा कि हमने प्राइवेट स्कूल्स में या जो बोर्ड के तहत चलने वाले स्कूल्स हैं उनमें तो हमने देखा है कि फिजिकल एजुकेशन के ऊपर काफ़ी तवज्जो दी जाती है। हमारे ज़माने में भी बाकायदा पीटी का पीरियड मस्ट हुआ करता था और उससे मिस करने के ऊपर काफ़ी पेनल्टी होती है। जो सरकारी स्कूल्स हैं जहाँ पर आप लोग पढ़ाते हैं या जिनको आप लोग रिप्रेजेंट करते हैं, वहाँ पर कोई फिजिकल एजुकेशन का पीरियड होता है? वहाँ पर तलबा की जिस्मानी सेहत के ऊपर तवज्जो दी जाती है? देखें, फिजिकल का मजमून तो तब पढ़ाया जाएगा कि वहां पर फिजिकल का टीचर मौजूद होगा। अब तो लाहौर में मैं समझता हूं कि 50% इदारे हमारे ऐसे हैं कि जहां पर फिजिकल एजुकेशन का टीचर ही मौजूद नहीं है। तो आपने वहां पर बच्चों को पीटी कैसे करानी है? अब पीटी के लिए भी हमने अपने जो आर्ट्स पहले के टीचर्स हुआ करते थे। जी जी बिल्कुल, पहले वो स्कूल कभी नहीं बन पाता था या मंजूर नहीं होता था जहां पर पीटी की पोस्ट ना हो, ड्राइंग टीचर की पोस्ट ना हो, वहां पर अरबी की पोस्ट ना हो। अगर इलेक्ट्रिकल या दूसरे सब्जेक्ट हैं एग्रीकल्चर के, उनमें
سے بھی ایک کا وہاں پر انتخاب کیا جاتا تھا, بچے کو پڑھنا پڑتا تھا, یا وہ ڈرائنگ پڑھتا تھا یا وہ کسی رانا صاحب عربی زبان کے متعلق کیا گورنمنٹ کے اکابرین کا یا بیوروکریسی کا یہ خیال تو نہیں کہ جو اسلامیات کی پوسٹ کے اوپر ٹیچر آتے ہیں وہی عربک کو کور کر لیں گے اور جو سائنس کی پوسٹ پہ آتے ہیں اب وہ ڈرائنگ کو کور کر لیں گے, اس طرح ان کا خرچہ بچے گا؟ دیکھیں اسلامیات میں جتنا عربی زبان کا آپ کہتے ہیں نا وہ اتنا نہیں میٹر نہیں ہے. عربی کے لیے تو آپ کو باقاعدہ جو ہے نا ایک پڑھا جو سبجیکٹ میں مہارت رکھتا ہوگا عربی میں وہ اس کو پڑھانے کے قابل ہوگا, ورنہ ویسے تو ہم اسلامیات اور عربی کے جو سبجیکٹ ہے وہ تو ہمارا آرٹس ٹیچر بھی پڑھا رہا ہے, گزارا کر رہا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے تو عربی کا امتحان لینا ہی بند کر دیا 8ویں میں. آپ نے جب ٹیک کا امتحان لیا تو اس میں آپ نے عربی کا پیپر ہی ختم کر دیا, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی اہمیت ختم ہو گئی. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کی جگہ پہ کمپیوٹر انٹروڈیوس کروا دیا کہ جی اب آپ چاہے کمپیوٹر پڑھ لیں چاہے عربی پڑھ لیں. یعنی کہ میں سمجھتا ہوں کہ کمپیوٹر کی اپنی جگہ پہ اہمیت ہے, عربی کی اپنی جگہ پر, اور ڈرائنگ کی اپنی جگہ پر, اور اسی طرح ایگریکلچر کی اپنی جگہ پر ہے, اور ٹیکنیکل سبجیکٹ کی. ٹھیک ہے رانا لیاقت صاحب, میں واپس آپ کے پاس آؤں گا. ڈاکٹر محبوب حسین, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی ڈاکٹر صاحب, اس سے پہلے کہ ہم پی ایچ ڈی پالیسی کے اوپر آپ سے بات کریں, ہم چاہیں گے کہ تھوڑی سی آپ کی ایکسپرٹیز سے ہم استفادہ کریں. آپ نے اب تک کی گفتگو سنی ہوگی کہ کس طرح سے جو بیس بناتے ہیں, جو سکولز ہوتے ہیں وہاں پر عربک ٹیچرز کی, ڈرائنگ ٹیچرز کی, فزیکل انسٹرکٹرز کی پوسٹ ختم کر دی گئی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آنے والی یونیورسٹیز کو ایسے طلبہ پرووائڈ کریں گے جو عربی زبان سے نابلد ہوں گے, جن کی ڈرائنگ اچھی نہیں ہوگی, جن کی جسمانی صحت اچھی نہیں ہوگی. کیا ہم اپنے تعلیمی نظام کے خود دشمن ہیں ڈاکٹر محبوب؟ جی اویس, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو پالیسی ہے اس سے حکومت کی ترجیحات بھی ہمیں نظر آ رہی ہیں کہ حکومت کیا چاہتی ہے. اب آپ دیکھیں کہ عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ اے ساؤنڈ مائنڈ از ان اے ساؤنڈ باڈی, کہ اگر آپ کا ذہن اچھا ہوگا, آپ مطلب اپنے آپ کو اچھا سمجھنا, کیا کہتے ہیں کہ پڑھائی میں آگے جانا چاہتے ہیں تو کھیل کے میدان آپ اگر آباد کریں گے تو آپ کے ہسپتال ویران ہوں گے. سر وہ کہتے تھے نا all work and no play makes Jack a dull boy. جی جی, میں نے خود جو ہے گریجویشن تک فزیکل ایجوکیشن پڑھی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس نے مجھے بہت ہیلپ آؤٹ کیا, اور میری شخصیت کی گرومنگ میں فزیکل ایجوکیشن کی سبجیکٹ کا بہت بڑا رول ہے. اسی طرح ایک طرف تو چانسلر صاحب اور گورنر صاحب جو ہیں وہ یونیورسٹیز کے اندر عربی تعلیم کو لازمی قرار دے رہے ہیں, قرآن پاک کا عربی سے اردو میں ترجمہ لازمی قرار دے رہے ہیں, اور یونیورسٹیوں میں پنجاب بھر کی یونیورسٹیوں میں اس پالیسی کو انہوں نے امپلیمنٹ کر دیا ہے. لیکن ظاہر ہے کہ اگر بچے اسکول لیول پر عربی پڑھ کر نہیں آئیں گے تو وہ آگے چل کر. اچھا ڈاکٹر محبوب, ایک ماہر تعلیم کے طور پر اتنا وسیع تجربہ ہے آپ کا, کلاس روم کے اندر, کلاس روم کے باہر اتنی آپ کی ریسرچ پبلیکیشنز ہیں, مجھے یہ بتائیے گا کہ جو لاہور میں پیدا ہونے والا ایک روایتی بچہ ہے, جب وہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے کان میں اذان عربی زبان میں دی جاتی ہے, جب وہ تھوڑا سا شعور سنبھالتا ہے تو اس کے ارد گرد پنجابی زبان بولی جا رہی ہوتی ہے, اس کے بعد جب وہ نرسری یا پلے گروپ میں جاتا ہے تو اس کی ٹیچر اسے بتاتی ہیں کہ اس نے صرف اور صرف انگریزی زبان میں بات کرنی ہے, اور جب وہ پہلی یا دوسری تک پہنچتا ہے تو اس کو پتا چلتا ہے کہ اس کی قومی زبان اردو ہے. اتنا زیادہ جو لنگول پریشر ہے ڈاکٹر محبوب ایک سٹوڈنٹ کے اوپر, کیا وہ ہم اس سے اس کی جو استطاعت ہے اس سے زیادہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں تاریخ کا طالب علم ہوں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا بھر میں جن اقوام نے ترقی کی ہے وہ اپنی لوکل لینگویجز میں لوگوں کو تعلیم دے کر کی ہے. آپ بچوں کو اس وقت تک پراپرلی کنوے نہیں کر سکتے اپنا میسج جب تک کہ آپ ان کو مادری زبان میں نہیں بتاتے. یہ ڈائکاٹمی ہے, یہ ایک تضاد ہے ہمارے سوسائٹی کا, ہمارے تعلیمی نظام کا, کہ ہم ان کو مختلف سسٹمز کے اندر لے کر چل رہے ہیں, اور کلاسیفیکیشن ہے. آپ دیکھیں کہ یہ ایک سوچی سمجھی پالیسی کے تحت ایسا کیا جا رہا ہے کہ ایک طرح سے ایک جسے کہتے ہیں طبقاتی نظام وہ پیدا کیا جا رہا ہے, کہ کچھ ایسے بچے ہیں جو صرف مادری زبانوں میں یا اور ڈاکٹر محبوب حسین, اتفاق سے شاید آپ نے بھی, آپ کی نظر پڑی ہو, آج سوشل میڈیا پر ایک اسلام آباد کی ریسٹورنٹ کی 2 خواتین کی ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوئی ہے جو اپنے مینیجر کو صرف انگریزی زبان نہ آنے کے اوپر انسلٹ کر رہی ہیں, اس کا مذاق بنا رہی ہیں. جی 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 بالکل, میں نے دیکھا ہے, اور یہ ایک طرح سے ہماری سوسائٹی کا مکروہ چہرہ ہے, جو دیسی ولایتی قسم کے لوگ ہیں اور جو سمجھتے ہیں کہ انگریزی زبان اگر نہیں آتی آپ کو تو آپ برتھ لیس ہیں. یہ ایک ریفلیکشن ہے ہماری. تو ڈاکٹر محبوب, آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں کہ بچوں کو اسکول لیول کے اوپر پنجابی, اردو, انگریزی, عربی, یہ چاروں زبانیں پڑھائی جانی چاہیے؟
میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابتدائی لیول پر بچوں کو ان کی جو مادری زبان ہے وہ پڑھائی جانی چاہیے. آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے ایک اچھے پرائیویٹ اسکول کے چین نے یہ باقاعدہ نوٹیفکیشن کیا تھا کہ کلاس روم میں آپ نے پنجابی زبان نہیں بولنی, اور پنجابی زبان کو وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ ایک طرح سے. لیکن ڈاکٹر صاحب ڈیول لائز ان ڈیٹیل, یہ تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا. ایک اسکول میں آ کر بچہ کہے گا کہ میری مادری زبان پنجابی ہے, مجھے پنجابی میں پڑھایا جائے. ایک بچہ کہے گا میری مادری زبان پشتو ہے, مجھے پشتو میں پڑھایا جائے. ایک بچہ آ کر کہے گا کہ میری مادری زبان بلوچی ہے, مجھے بلوچی میں آ کے پڑھایا جائے. اور ان سب زبانوں کے اندر آپ کے پاس نہ ٹیچرز اویلیبل ہیں, نہ آپ کے پاس فیسلٹیز اویلیبل ہیں. ڈاکٹر صاحب دیکھیں, ایک جو چھوٹا یونٹ ہوتا ہے نا ہمارا, وہ اسکول ہوتا ہے, اور اسکول جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ ڈسٹرکٹ لیول پر ہوتے ہیں, اور ایک ڈسٹرکٹ میں ایک ڈویژن میں عمومی طور پر ایک ہی مادری زبان ہوتی ہے. اگر بلوچستان کا کوئی اسکول ہے تو وہاں پر ظاہر ہے کہ اس خاص علاقے میں بولے جانے والی زبان ہی نہیں. سر میں لاہور کی ایسی فیملیز کو جانتا ہوں جن کے اندر مادری زبانوں میں اردو بھی شامل ہے, پشتو بھی شامل ہے, پنجابی بھی شامل ہے, اس کے علاوہ انگریزی بھی شامل ہے. دیکھیں لاہور تو ایک میٹروپولیٹن سٹی ہے نا, ہم صرف لاہور کی بات نہیں کر رہے, ہم پورے ملک کی بات کر رہے ہیں. جب ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر اس تناظر میں ہم یہ بات کرتے ہیں. تو لاہور تو ایک بہت بڑا بلکہ میٹروپولیٹن سے آگے بڑھ چکا ہے اب یہ. اور اگر ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ لاہور میں, تو لاہور میں آپ کو ظاہر ہے کہ ڈاکٹر صاحب میں واپس آپ کے پاس آؤں گا. ضیاء المصطفیٰ صاحب, یہ ساری گفتگو آپ نے بڑے حوصلے اور تحمل کے ساتھ سنی. آپ ایک عربی زبان کے استاد بھی ہیں. میرا بنیادی سوال یہی ہے کہ اگر عربی زبان کی آسامیاں اسکول لیول کے اوپر ختم کر دی جائیں گی تو عربک کو ایز اے سبجیکٹ کیا پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے؟ اور اگر یہ ضرورت ہے تو کیا اسے اسلامیات میں کمپنسیٹ نہیں کیا جا سکتا؟ اور اگر نہیں کیا جا سکتا تو ایک طالب علم کے اوپر اتنی زیادہ زبانوں کا بوجھ ڈالنا درست ہے؟ ضیاء صاحب جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے جو بات کی ہے بڑی اچھی ہے, لیکن اس میں سب سے اہم بات جو نقطے والی وہ یہ ہے کہ عربی زبان جس شخص کو آتی ہے وہ عربی زبان کا قرآن کریم کا اگر ناظرہ پڑھانا چاہتا ہے تو وہ بہتر پڑھا سکتا ہے بجائے اس کے مقابلے میں جس نے صرف ایم اے اسلامیات کیا ہو. کیونکہ ایم اے اسلامیات کرنے والا اور جس نے عربی زبان پڑھی ہے دونوں میں بہت فرق ہے. اور آج کل چونکہ پرائمری تک پہلی کلاس سے لے کر 5ویں کلاس تک جو گورنمنٹ نے ایک نیا یونیفائڈ جو نظام سلیبس دیا ہوا ہے, اس سلیبس کے اندر انہوں نے کلاس وائز مثلا پہلی کلاس میں سٹارٹ میں جو ہے نا ابتدائی نورانی قاعدہ ہے, اور اس کے علاوہ پھر دوسری کلاس میں پہلے 2 سپارے ہیں, تیسری کلاس میں پھر تیسرے سے لے کر جو ہے وہ 9ویں سپارے تک ہے, پھر چوتھی کلاس میں 10ویں سے لے کر جو ہے وہ 18ویں تک ہے, اور 5ویں کلاس میں 19ویں سے لے کر 30 تک. یہ ناظرہ قرآن پڑھانا ہے اور یہ کمپلسری ہے. جب ہر ادارے میں آپ یہ کمپلسری کر رہے ہیں تو اس کو پڑھانے والے جو اصل ایبیلٹی رکھنے والے افراد ہیں آپ ان کو سائیڈ لائن کر دیں. ضیاء صاحب ایک ہمارے ہاں جو کلچرل ٹریڈیشن ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دینے کے لیے گھر پر قاری صاحب آتے ہیں, یا محلے کی جو باجی ہیں ان کے پاس بچے اکٹھے ہو جاتے ہیں, یا مدرسے میں یا مسجد میں بھی بھیجا جاتا ہے بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دینے کے لیے. اس کے بعد جو اسکول لیول کے اوپر یہ جو ریلیجس ایجوکیشن ہے وہ بچہ جو ہے وہ اس کے اوپر زیادہ بوجھ نہیں پڑ جاتا کہ وہ قاری صاحب کے پاس بھی جائے اور اس کے بعد وہ اسکول میں بھی وہی تعلیم حاصل کرے؟ سر ہمارا جو تعلیمی نظام ہے اس کا جو بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ بچے کو ایک جگہ پر تمام جو اس کی بنیادی ضروریات ہیں وہ مہیا کی جائیں. کیونکہ بچے کا جو وقت ہے, وقت آپ 1-2 گھنٹے کے لیے قاری صاحب کے پاس پہلے علیحدہ بھجوائیں گے, پھر اس کو اسکول کے لیے علیحدہ جائے گا, پھر وہ ٹیوشن لگ جائے گا. ٹیوشن لگ جائے گا. جب ایک ہی چیز بچے کو ایک جگہ پر مہیا ہو رہی ہے تو اس سے زیادہ بہتر اور کیا فائدہ ہو سکتا ہے. اور گورنمنٹ کا یہ جو اس بات کو کرنا کہ تمام بچوں کو ناظرہ لازمی قرار دیا گیا, یہ ایک اچھا اقدام ہے, لیکن اس اچھے اقدام کو اس طرح خراب نہ کیا جائے کہ جو عربی پڑھانے والے ہیں آپ ان کو سائیڈ لائن پہ کر دیں, اور جو دوسرے افراد ہیں جن کا اتنی جو ہے وہ ادراک نہیں رکھتے, جو اتنی مہارت نہیں رکھتے, تو غیر ماہرین جو ہیں آپ ان کو اس کے اوپر ایسے لگا دیں. وہ جو بنیادی سوال ضیاء صاحب وہ پھر وہی کا وہی ہے کہ ایک بچے کے اوپر مادری زبان مثال کے طور پر پنجابی, پھر قومی زبان اردو, پھر انٹرنیشنل زبان انگریزی, پھر مذہبی زبان عربی, یعنی ایک بچے کے اوپر کم از کم 4 زبانیں جو ہیں اس کے مائنڈ کے اوپر ایکٹ کر رہی ہیں. کیا یہ ٹھیک ہے ضیاء صاحب؟ نہیں سر, آپ کی جو بات ہے نا عربی زبان افیکٹ نہیں کرے گی کیونکہ اس نے صرف ناظرہ قرآن پڑھنا ہے, وہ عبارت پڑھنی ہے, وہ اس کا سیکھنا ہے کہ الفاظ کی ادائیگی. ہاں عربی پڑھنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر وہ اپنی قومی زبان
اردو کو صحیح کرنا چاہتا ہے تو 70% الفاظ عربی زبان کے اس کی قومی زبان میں استعمال ہوتے ہیں. آج کل تو لوگوں کی اردو اتنی خراب ہو گئی ہے, آپ ذرا ٹی وی پر جا کر لوگوں کو بات کرتے دیکھیں, باقاعدہ کہتے ہیں کہ آسمان پر بادل آئے ہوئے تھے. گلابی اردو. بس وہ اس کی اصل بنیادی وجہ یہ ہے نا کہ جہاں پر اردو والوں نے ان کی اردو صحیح کرنی تھی وہاں پر اردو کی بجائے کچھ اور چیز شامل کر دی. اچھا رانا لیاقت صاحب, آپ جنرل سیکرٹری ہیں پنجاب ٹیچرز یونین کے, اس سے تو بہت زیادہ حق تلفی ہوگی جو ان سبجیکٹس کے اندر تعلیم حاصل کرتے ہیں, جو عربک میں ماسٹر کرتا ہے یا جو فزیکل ایجوکیشن کے اندر ماسٹرز کرتا ہے, اس کے اوپر تو روزگار کے دروازے بند کرنے جا رہی ہے گورنمنٹ. رانا صاحب دیکھیں اویس صاحب, ابھی بات ہو رہی تھی ماہرین تعلیم اور ماہرین نفسیات یہ کہتے ہیں کہ 11 سال کی عمر تک بچے کو آپ کوئی دوسری لینگویج جو اس کی مادری زبان ہے اس کے علاوہ وہ نہیں آپ اس کو سکھا سکتے, نہ اس پہ وہ لاگو کر سکتے ہیں. دوسری بات جو ہے نا, میں ابھی چھوٹا یعنی آپ زیاد صاحب کی بات سے اتفاق نہیں کرتے کہ بچوں کو 3 زبانیں کم از کم اسکول میں پڑھنی چاہیے؟ اچھا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی صاحب تھے تو ان کا آخری دور تھا, تو ورلڈ بینک یا برطانیہ کے جو ادارے تھے ڈیفڈ وغیرہ, انہوں نے کہا جی آپ اپنا پرائمری جو نظام تعلیم ہے اس کو انگلش میں کنورٹ کر دیں. شہباز شریف کا جب دور سٹارٹ ہوا تو انہوں نے تمام تعلیمی اداروں کو, تمام نصاب کو ہمارا جو تھا اس کو انگلش میں کنورٹ کر دیا. ہم 10 سال تک اس کو پڑھاتے رہے شہباز شریف صاحب کے دونوں دور میں ادوار میں. اس کے بعد جب موجودہ گورنمنٹ آئی تو وہی ادارے, وہی ورلڈ بینک وہ کہنے لگا کہ نہیں جی آپ کے بچے انگلش میں پڑھ نہیں سکتے, آپ اس کو اردو کی طرف لے چلیں. اس وقت ٹیلی فون لائن پر مجھے راجہ یاسر ہمایوں نے جوائن کیا ہے, صوبائی وزیر ہیں ہائر ایجوکیشن کے. راجہ صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. یہاں پر ہم نے آج بات کرنی ہے کہ یہ جو پالیسی کا اعلان کیا گیا ہے کہ 16 ایئرز آف ایجوکیشن کے بعد, یعنی اگر کوئی بچہ 4 سال کا BS کمپلیٹ کرتا ہے تو وہ ڈائریکٹلی PhD کے اندر انرولمنٹ کے لیے ایلیجیبل ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ جو ماسٹرز اور MPhil کے پروگرام ہیں ان کی حیثیت راجہ صاحب ثانوی نہیں ہو گئی. دیکھیں جی, یہ اگر تو کسی نے انٹرنیشنل ایجوکیشنل سسٹم کو دیکھا ہوا ہے تو دنیا بھر میں ایسے ہی ہوتا ہے. 16 ایئرز آف ایجوکیشن کے بعد آپ ڈاکٹریٹ میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں, امریکہ میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے. اور اگر ڈیورنگ ڈاکٹریٹ آپ ڈیسائیڈ کریں کہ آپ نے ایگزٹ کرنا ہے تو آپ کو MPhil کی ڈگری بھی مل سکتی ہے. یہ ایک عام سی چیز ہے جو کہ ہر جگہ پہ ہو رہی ہے, تو کوئی ایسی انہونی بات نہیں ہے. میرا خیال ہے جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ہے اس کے مطابق ہے. اور 16 ایئرز آف ایجوکیشن جو ہے یعنی کہ 4 ایئرز انڈر گریڈ جو آپ نے شروع کیا پاکستان, تو وہ جو یہاں پہ پہلے MA ہوتا تھا اس کے برابر ہی ہے. وہ پہلے یہاں پہ 2 سال کا BA ہوتا تھا, MA ہوتا تھا, صرف ایک نومنکلیچر کی چینج ہے, ادروائز تو یہ MA کے برابر ہی ہے نا. اچھا راجہ یاسر ہمایوں صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ڈاکٹر محبوب حسین, یہ آپ راجہ صاحب کی گفتگو سن رہے ہیں؟ جی میں آپ ان سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں اس کے متعلق؟ دیکھیں جناب منسٹر صاحب نے بات کی امریکہ کی اور انٹرنیشنل سسٹم کی, لیکن ہمیں اپنی گراؤنڈ ریالٹی کا بھی ادراک ہونا چاہیے. پاکستان کے معروضی حالات بالکل مختلف ہیں اور ہمیں پالیسی بناتے وقت پہلے تو اسٹیک ہولڈرز کی رائے شامل کرنی چاہیے, اور خاص طور پر جن لوگوں نے ٹیچ کرنا ہے, جن لوگوں نے اس سسٹم کو ڈرائیو کرنا ہے, وہ ہے ٹیچر. تو مجھے یہ بتائیے کہ ٹیچر سے کس لیول پر انہوں نے کنسلٹ کیا HEC نے پالیسیز بناتے وقت؟ ایک ای میل کر دیتے ہیں کہ اخبار میں اشتہار دے دیتے ہیں, لیکن جو اسٹیک ہولڈرز ہیں جنہوں نے اس سسٹم کو آگے لے کر چلنا ہے ان کی رائے شامل نہیں کی جاتی. ابھی آپ انہوں نے دیکھا کہ کہا کہ یہ امریکہ میں سسٹم ہے. دیکھیں امریکہ کے حالات اور ہیں, ہمارے یہاں پر کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ آپ کسی بھی سبجیکٹ میں BS کریں اور کسی اپنی مرضی کے سبجیکٹ میں آپ PhD کر سکتے ہیں. ہمارے یہاں پر ایلیجیبلٹیز کے ایشوز ہوں گے. یہ کیسے آپ ڈیٹرمن کریں گے کہ کل کو جب وہ کسی جاب کے لیے جاتا ہے بچہ تو اس کو کس سبجیکٹ میں کنسیڈر کریں گے؟ جی یاسر ہمایوں صاحب ذرا اس بات کا آپ جواب دے دیں, پھر ہم گفتگو کو آگے لے کر چلتے ہیں. ریپیٹ کر دیں گے کوسچن. ان کا یہ کہنا تھا یاسر ہمایوں صاحب, پروفیسر ڈاکٹر محبوب حسین کا, کہ ایک تو اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ یعنی اساتذہ کے ساتھ مشاورت نہیں کی گئی, اور جس طرح سے اگر ایک بچہ 4 سال کا BS جیوگرافی میں کرتا ہے تو اس کے لیے اکنامکس میں PhD لینا بھی پاسبل ہے, یعنی سبجیکٹ سوئچ بھی کر سکتا ہے وہ PhD کے اندر. تو یہ جاب مارکیٹ کو افیکٹ نہیں کرے گا, یہ پوچھا ہے انہوں نے یاسر صاحب. جی نہیں, پہلی بات تو یہ کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن, آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے تو مجھ سے بھی کنسلٹ نہیں کیا کیونکہ میں اس کا ممبر نہیں ہوں. آبویسلی جب آپ کسی کمیشن بناتے ہیں, اور ایک انڈیپینڈنٹ کمیشن ہے, اور کمیشن کا مطلب یہ کہ ڈائریکٹلی وہ گورنمنٹ کے انڈر نہیں ہوتی بلکہ ایک اٹونومس قسم کی باڈی ہوتی ہے, رائٹ, اور اس میں نمائندگی ہوتی ہے تمام جو آپ. ہائر ایجوکیشن کمیشن گورنمنٹ کے انڈر نہیں ہے یاسر صاحب؟
नहीं, गवर्नमेंट के अंडर है, लेकिन इट्स एन ऑटोनमस बॉडी, कमीशन है ना, ये तो कमीशन का मतलब है। तो डायरेक्ट कोई एजुकेशन मिनिस्टर तो नहीं देख रहा उसको ना, कोई पॉलिटिकल एंटिटी नहीं है। कमीशन बनाने का मकसद ही ये था कि वो अपने इंडिपेंडेंट फैसले ले, और उसमें तमाम हुकूमत की नुमाइंदगी होती है, उसमें असातिज़ा की भी नुमाइंदगी होती है तमाम, बल्कि उसमें जो लोग उसको लीड कर रहे हैं वो खुद एकेडेमिया। लेकिन डॉक्टर महबूब हुसैन का ये कहना है कि असातिज़ा को एतमाद में नहीं लिया गया 16 years of education। सुने ना कि कौन से आप कहें कि जी मैं पॉलिटिशियंस को एतमाद में नहीं लिया गया, तो मुझे तो किसी ने नहीं पूछा, तो आप पूरे पाकिस्तान में हर एक से थोड़ी पूछ सकते हैं। अब जो वहाँ पे HEC के मेंबर्स हैं कमीशन के, उनका ताल्लुक भी तो एकेडेमिया से ही है ना, वो भी असातिज़ा ही हैं। वो कोई तो कौन से असातिज़ा से मशवरा करना है क्या? जो जी डॉक्टर महबूब हुसैन, जी डॉक्टर महबूब हुसैन, एक बात तो ये, दूसरी बात मैं यासिर साहब जो दूसरी सब्जेक्ट वाली बात है, जी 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 प्लीज। दूसरी बात ये है कि आपका जो 4 years का अंडर ग्रेड का प्रोग्राम होता है ना, उसका जो पैटर्न है वो अमेरिकन सिस्टम की तरह ही है। उसमें काफी जनरल एजुकेशन शामिल होती है, और उसके बाद आप किसी भी फील्ड में डॉक्टरेट कर सकते हैं। से मैंने कंप्यूटर इंजीनियरिंग में अंडर ग्रेड किया है, तो मैं डॉक्टरेट कर सकता हूँ। अगर कोई प्री रिक्विजिट कोर्सेज रिक्वायर्ड है मेरे डॉक्टरेट प्रोग्राम के लिए, तो मैं दोबारा ले सकता हूँ। ये एक बड़ा, और अमेरिका को फॉलो करना इसलिए बेहतर है कि वहाँ का एजुकेशनल सिस्टम दुनिया को लीड कर रहा है। इसमें कोई दो राय नहीं है। दुनिया की टॉप 100 यूनिवर्सिटीज में अक्सरियत अमेरिका की, तो अगर वो कोई अच्छी चीज वहाँ पे हो रही है, तो बजाय हम उनका फैशन कॉपी करें, हम उनकी तालीम को कॉपी करने में कोई हर्ज नहीं है। तो मैं नहीं समझता कि कोई। जी ज़ियाउल मुस्तफा साहब अपना इनपुट देना चाह रहे हैं। जी सर, यासिर मईन साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अमेरिकन सिस्टम को हम फॉलो कर रहे हैं अपनी हायर एजुकेशन के हवाले से। क्या हमारी जो लोअर लेवल जो है, प्राइमरी है, सेकेंडरी है, क्या उसमें भी हम उसको फॉलो कर रहे हैं? क्योंकि हमारे पास स्टफ वो नहीं आ रहा उस लेवल पर, हायर एजुकेशन के लेवल पर, कि जो हमारे पास अमेरिका में जो उसको लेवल मिलता है। क्योंकि अपना ओ लेवल या दीगर जो लेवल्स हैं उनके, हमारे पास ऐसा स्टफ नहीं है, बल्कि हमारे पास ऐसा स्टफ भी आता है कॉलेजेस के अंदर या यूनिवर्सिटी। क्योंकि मेरा ताल्लुक कॉलेज से है, कॉलेज के अंदर हमारे पास ऐसा मैट्रिक के बाद ऐसा स्टूडेंट भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यासिर साहब, कैसे अपनी जब फाउंडेशन पुरानी है तो बिल्डिंग नई कैसे बन सकती? हमारे पास वो स्टफ नहीं आ रहा है, क्योंकि बुनियाद वो नहीं है कि स्टफ क्या आना भी नहीं चाहिए या आना चाहिए? आना चाहिए, इसकी बुनियाद पर होना चाहिए। तो चलो इस पे एग्री करना, लेट्स एग्री ऑन समथिंग ना, कि वी एग्री के आना चाहिए, आता नहीं है, ठीक है। इसका मतलब है कि वी नीड टू डू समथिंग राइट। जो आपका स्कूल एजुकेशन से निकल के आप हायर एजुकेशन में जाते हैं ना, तो कुछ लर्निंग आउटकम्स होती हैं स्कूल एजुकेशन की, कुछ एकेडमिक स्किल्स होती हैं जो आपने लेके साथ जानी होती है। इसमें कोई दो राय नहीं कि हमारा जो एजुकेशनल सिस्टम है वो आपके रट्टे की स्किल को पॉलिश करता है और उसी को टेस्ट करता है, मेमोराइजेशन को, जबकि उसको क्रिएटिविटी, क्रिटिकल थिंकिंग, कॉम्प्रिहेंशन और एनालिटिकल रीजनिंग, इस तरह की स्किल्स को टेस्ट भी करना चाहिए, पॉलिश भी करना चाहिए। तो हमें 2-pronged स्ट्रेटेजी चाहिए। स्कूल एजुकेशन को भी ठीक करना है, वो हम कर रहे हैं, बहुत सारे काम उसमें हो रहे हैं। पूरा यासिर साहब आपका ये महकमा तो नहीं है, लेकिन आज मेरे प्रोग्राम में दो बातें डिस्कस कर रहा हूं, एक PhD के हवाले से और दूसरी हम आज जो स्कूल लेवल पर बात कर रहे हैं वो ये है कि यासिर साहब आपने कहा कि हमें स्कूल लेवल को भी ठीक करना है और हम ठीक कर रहे हैं। सर, आज की खबर है कि स्कूल्स में ड्राइंग, अरेबिक और फिजिकल एजुकेशन के जो टीचर्स की आसामियां हैं वो खत्म कर दी गई हैं और ये सब्जेक्ट वहां पर एग्जिस्ट कर रहे हैं। स्कूलों का तो हम ये हाल कर रहे हैं यासिर साहब। एक छोटा सा एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम होगा, इस पे तो क्या मैं आपसे बहस करूं, या आप स्कूल एजुकेशन मिनिस्टर से पूछें क्या इसका जवाब है। यही बात सियासत करे ना, जब स्कूल एजुकेशन अरेबिक पढ़ के तो देखिए, अरेबिक पढ़ा नहीं रहे होंगे ना स्कूल में, तो अरेबिक के टीचर्स की असामियां खत्म हो गई, अरेबिक पढ़ाई जा रही है, अरेबिक पढ़ाई जा रही है। अच्छा राजा साहब, अच्छा यासिर साहब, आपसे राना लियाकत साहब टॉपिक से ऑफ जा रहे हैं ना, राना साहब टॉपिक पे बात करते हैं कि लर्निंग आउटकम्स क्या है। राजा यासिर पढ़नी है या फिजिकल एजुकेशन पढ़नी है, तो कोई टॉपिक ठीक है। राजा आपसे राना लियाकत साहब कुछ पूछना चाह रहे हैं। अच्छा राजा साहब, बड़ी खुशी की बात है कि आप अमेरिका की और बरतानिया के निज़ाम एजुकेशन के सिस्टम की बात करते हैं। क्या आपने कभी अपने पाकिस्तान के उस्ताद को उसकी मुआशी हालत भी अमेरिका के बराबर की है या बरतानिया के बराबर की है? आपके पास तो लाहौर बोर्ड में लगाने के लिए प्रॉपर आदमी नहीं है, क्या अमेरिका में भी 3-3 माह के लिए लगाए जाते हैं? देखें, आप बात जरूर करें अमेरिका की, हमें तरक्की करनी चाहिए, लेकिन डॉक्टर महबूब वाली बात कि हमें अपनी ग्राउंड रियलिटी भी देखनी चाहिए ना। हमें तो लाहौर बोर्ड के लिए
पिछले 1.5 साल से हमें चेयरमैन बोर्ड नहीं मिल रहा, हमें कंट्रोलर बोर्ड नहीं मिल रहा, हमें सेक्रेटरी बोर्ड नहीं मिल रहा। तमाम एडॉक पे लगे, ये तमाम एडॉक पे लगे हुए हैं। राजा साहब ये आपके सोचने की बात है। 8 बोर्ड के तो लग चुके हैं ना, लाहौर बोर्ड का देखिए यही तो बात है कि जो आपका कैपिटल, जो आपका राजा साहब बात जो राना लियाकत साहब बुनियादी बात कर रहे हैं, एक पॉइंट पकड़ लिया और उसमें क्योंकि मैं फोन पे हूं तो मैं बात नहीं कर सकता, लेकिन सुन लेना बात, जवाब तो सुन ले। जवाब इसका ये है कि हमने 8 बोर्ड्स के चेयरमैन मेरिट पे लगाए हैं, लाहौर बोर्ड का भी रिकमेंडेशन गई हुई है और 1.5 साल से एडॉक पे नहीं, अभी कुछ 6 माह पहले वो रिटायर हुए हैं। और उसके बाद हमने और जो कंट्रोलर ऑफ सेक्रेटरी बोर्ड और वेरे सिस्टम्स में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं कि हमने सॉल्व जी नहीं जी करनी। महबूब साहब मैं आता हूं आपके और राजा साहब जो असातिज़ा की मुआशी हालत की बात कर रहे हैं राना लियाकत साहब, मुआशी हालत जो पूरे मुल्क की जो होगी असातिज़ा की भी वैसी होगी ना, असातिज़ा की कोई इरादा तो नहीं लगा, असातिज़ा के लिए स्पेशल खुसूसी अहमियत दी गई असातिज़ा को, उनकी भी ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। राजा जी साहब डॉक्टर महबूब हुसैन, डॉक्टर महबूब हुसैन, मेरा ख्याल है बड़ी डिसेंट सैलरीज मिलती हैं सरकारी यूनिवर्सिटी। डॉक्टर महबूब हुसैन आपसे कुछ बात करना चाह रहे हैं। जी डॉक्टर साहब, जी डॉक्टर साहब, सरकारी टीचर को भी बेहतर मिलती है। जी डॉक्टर साहब। देखिए मोहतरम वज़ीर तालीम साहब अमेरिका की यूनिवर्सिटी का और अमेरिकी सिस्टम की मिसाल दे रहे हैं। मैं ये जानना चाह रहा था कि हमारे यहाँ तालीम के लिए कितना बजट मुख्तस किया जाता है, हायर एजुकेशन के लिए कितना बजट मुख्तस किया जाता है। देखिए अमेरिका की तो एक यूनिवर्सिटी का बजट हमारे पूरे निज़ाम तालीम के बजट से ज्यादा है। हम हायर एजुकेशन के लिए बल्कि पूरे एजुकेशन सिस्टम के लिए 2.5 मुख्तस करते हैं डॉक्यूमेंट्स के अंदर, लेकिन अमली तौर पर कितना होता है वो हम सबको पता है, 1% से भी कम है। हम एजुकेशन को प्रायोरिटीज नहीं दे रहे। इस साल देखें कि पेशावर की खैबर पख्तूनख्वा की यूनिवर्सिटीज के अंदर उन्होंने कट लगा दी है टीचर्स की सैलरीज के अंदर और पेंशन के अंदर, और इस साल जो हायर एजुकेशन कमीशन का बजट है वो भी कम कर दिया गया है। यूनिवर्सिटी को ग्रांट कम कर दी गई है, उनकी लेबोरेटरीज, उनकी रिसर्च इक्विपमेंट। जी राजा साहब, राजा साहब, जी राजा साहब, ये बिल्कुल इश्यूज जो आइडेंटिफाई कर रहे हैं बिल्कुल दुरुस्त हैं, लेकिन क्या इन दोनों इश्यूज की आपस में कोई कोरिलेशन है? आपके 4 साल बैचलर्स प्रोग्राम की या उससे पीएचडी में एडमिशन का इस बात से क्या ताल्लुक है कि आज बजट कट्स हो गए? ऑब्वियसली मुल्क के इकोनॉमिक हालात ठीक नहीं है और हम इंशाल्लाह ट्रैक पे आते ही ना सिर्फ बजट जो पहले था उससे बढ़ा देंगे इंशाल्लाह। ये तो हमारी कमिटमेंट है, प्राइम मिनिस्टर की भी हमारे साथ ये कमिटमेंट है। लास्ट ईयर तो कोविड की सिचुएशन थी, उससे पहले इकोनॉमिक एक डिस्ट्रेस था, तो वी आर ऑन द राइज इंशाल्लाह। ये हम जो उन्होंने वादा किया था कि मैं डबल कर दूंगा। राजा साहब हायर एजुकेशन का पंजाब में शहबाज शरीफ के दौर में जो बजट था, आज बजट उससे ज्यादा है या कम है? जी देखिए ओवरऑल जब आपका पूरा एडीपी कम हो गया ना, श्रिंक हो गया, तो आप देखते हैं कि परसेंटेज ऑफ द एडीपी क्या है, तो वो बढ़ चुकी है। हाँ उसकी क्योंकि बजट ही श्रिंक हो गया तो ऑब्वियसली अमाउंट भी श्रिंक हो गया। इस साल तो कोविड का बजट था, सब पैसे हमने हेल्थ में डाल दिए, ना डालते तो फिर इमरजेंसी सिचुएशन थी ना। बहुत बहुत शुक्रिया राजा यासिर हुमायूं साहब अपना मौकफ देने के लिए। डॉक्टर महबूब हुसैन, आपने राजा यासिर हुमायूं की सारी गुफ्तगू सुनी, आपको लगता है कि पाकिस्तान के अंदर अमेरिकन मॉडल को इम्प्लीमेंट किया जा सकता है, एजुकेशन की जो बेस है, जो स्कूल एजुकेशन है, उसे स्ट्रेंथन किए बगैर? देखिए वैसे हमारे मुल्क में तालीम के मैदान में मुख्तलिफ तजर्बात किए जाते रहे फ्रॉम डे 1 टू ऑनवर्ड। कई तालीमी पॉलिसीज आई, कई 5 ईयर प्लान आए, वो सारे के सारे इसलिए नाकाम हुए। पहली बात जो मैंने इनसे भी की कि स्टेक होल्डर्स की राय शामिल नहीं किया जाता। अभी वो कह रहे थे कि कौन से टीचर्स की बात करते हैं। मैं यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट करता हूँ इस वक्त पाकिस्तान की जो 117 पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटीज है, उनकी एक नुमाइंदा तंजीम है जिसे फेडरेशन ऑफ ऑल पाकिस्तान एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन कहा जाता है। वो एक इलेक्टेड बॉडी है और एचईसी भी उसको रिकॉग्नाइज, और उन्होंने ये कहा था कि एचईसी में भी तो टीचर्स ही बैठे हुए हैं ना। देखिए वो तो उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू है। डॉक्टर महबूब हुसैन, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है और नाज़रीन जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ डिस्कशन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि एजुकेशन के सेक्टर में जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं, क्या स्टेक होल्डर्स की मुशावरत के बगैर बनाना दुरुस्त है? इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि एजुकेशन सेक्टर के अंदर जो गवर्नमेंट तब्दीलियां ला रही है, जो सिंगल करिकुलम को इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है, उसके अलावा मखसूस सब्जेक्ट की टीचर्स की आसामियों को खत्म किया जा रहा है। उसके अलावा हम देख रहे हैं कि 4 साल के बीएस के बाद पीएचडी के अंदर एडमिशन को पॉसिबल बनाया जा रहा है। यहां पर राना लियाकत साहब, $1 बिलियन सवाल ये पैदा होता है, जो सवाल आपने राजा यासिर हुमायूं से भी किया, कि जब तक आप असातिज़ा की मुआशी हालत को बेहतर नहीं बनाएंगे, जब तक आप स्कूल एजुकेशन की जो फाउंडेशन है उसे स्ट्रेंथन नहीं करेंगे, तो एक कमजोर जो फाउंडेशन है उसके ऊपर एक बुलंद इमारत तो नहीं बन सकती ना राना लियाकत साहब।
अवैध साहब, बड़े दुख की बात, ये मेरी आंखों में यानी कि आंसू आ रहे हैं कि जिस वक्त हम प्राइमरी जो टीचर है हमारा, उसको आप 26,000 रुपये तनख्वाह दे रहे हैं। अगर उसके फैमिली के 4 मेंबर हैं, खुदा ना खासा उसमें से कोई बच्चा बीमार हो जाता है तो उसके पास दवाई लेने के लिए पैसे नहीं होते, और आपने अपनी कौम का मुस्तकबिल उसके सुपुर्द किया हुआ है। आप हमें मिसालें देते हैं कि जी आपकी तनख्वाहें प्राइवेट सेक्टर से बहुत बेहतर है, तो हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है? यही वजह है हम अनारकी का शिकार हैं कि हमने आज तक उस्ताद की कदर नहीं की। हिटलर जैसा शख्स कहता है कि हर शोबे पे कट लगा दो, लेकिन मेरे उस्ताद की तनख्वाह पे कट नहीं लगाना। अगर ये मुआशी हालत में मुतला हो गया, इसकी खराब होगी, तो ये कौम तबाह कर देगा। तो उस्ताद जो हैं, अगर उनकी मुआशी हालत बेहतर हो जाए तो क्या वो अपने तलबा को मारना छोड़ देंगे? क्या वो उनसे खुश अखलाकी से बात करेंगे? उनका जो एक रूटीन बनी हुई है, जिस तरह से वो सरकारी स्कूलों में आने वालों को गरीब का बाल समझते हैं, जाओ अपने प्योनू बुला के ले आ, और उससे बाकायदा जाती काम भी करवाते हुए देखे गए हैं कि मोटरसाइकिल की चाबी पकड़ाकर कहते हैं कि जाकर मेरे घर पर दही दे के आओ। सर, ये जो हमारे बच्चों के साथ किया जा रहा है स्कूल्स में, क्या ये सब कुछ नहीं हो रहा राना साहब? ये भी उसी का शाखसाना है कि जब उस्ताद ज़हनी तौर पर परेशान है कि आज प्राइमरी स्कूल में क्लर्क नहीं है, नायब कासद नहीं है, स्वीपर नहीं है, और उसका काम भी उसे करना पड़ रहा है, तो फिर वो मजबूरन बच्चे से भी अपना काम करवाएगा। कहीं ना कहीं मुआशी डिप्रेशन में जब उसको बिजली का बिल 10,000 रुपये आ जाएगा, तो वो कहीं ना कहीं अपने बच्चों को या किसी के और बच्चों को वो जरूर मारपीट करेगा उसके साथ, क्योंकि उसको भी किसी ने पूछना है। तो उसके घर में भी लड़ाई, स्कूल में भी लड़ाई। तो लिहाजा मुझे बताएं कि तालीम कहां हम लेके जा रहे हैं कि हमारा उस्ताद आज भी प्रमोशन के लिए 25-25 साल लाइन में लगा हुआ है। पंजाब में इस वक्त 4,000 से ज्यादा हमारे तालीमी इदारे हेडमास्टर से खाली पड़े हुए हैं। 90,000 असामियां हमारी खाली पड़ी हुई हैं। तो कहा जाता है कि जी हम तालीम की बेहतरी के लिए काम करेंगे। भाई कब करेंगे? पिछली गवर्नमेंट भी तालीम का नारा, मौजूदा गवर्नमेंट की तालीम का नारा। साहब, जब आप किसी को अपना तारुफ करवाते हैं कि आप कॉलेज में उस्ताद हैं, आप एक बड़े मुकद्दस शोबे से वाबस्ता हैं, तो मुआशरे में अमूमी तौर पर आपको इज्जत मिलती है? खास तौर पर पुलिस डिपार्टमेंट से या सरकारी महकमों में आपको वेलकम किया जाता है? सर, सरकारी महकमे भी तो हमारे अपने मुआशरे के हैं ना। जब हमारे मुआशरे, हाँ, आम हालात में बतौर शागिर्द अगर हमारा कोई वहाँ पर बैठा है, वो रिस्पेक्ट मिलेगी। इसके अलावा अगर जाएं तो वो कहते हैं कि चले मास्टर साहब ही है ना। तो अब जब ये हालात होंगे, क्यों? उसकी वजह क्या है कि जब हम किसी इदारे में जाते हैं, अपने किसी काम के लिए जाते हैं, अपनी किसी मजबूरी की वजह से जाते हैं, तो वहाँ पर हर बंदा कहता है हमारी अपनी मजबूरी है। तो जब ये जवाब उस्ताद को भी मिलेगा, जो यानी कि तमाम के तमाम एक ही लाइन में, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद हो यार, जब ये हालात होंगे तो फिर असातिज़ा का क्या होगा वहाँ पर? अच्छा, डॉक्टर महबूब हुसैन, हमने देखा कि जब कुछ मखसूस लोग एहतजाज करने आते हैं तो बाकायदा उनकी बड़ी आओ भगत की जाती है, उन्हें एहतजाज करने का तमाम सामान मुहैया किया जाता है। लेकिन अगर असातिज़ा गलती से कराची प्रेस क्लब के बाहर या लाहौर प्रेस क्लब के बाहर चले कर ले तो उनके ऊपर वाटर कैनन बरसा दी जाती है। डॉक्टर महबूब हुसैन जी, मैं वैसे अभी बात चल रही थी सोसाइटी के हवाले से, मैं ये समझता हूँ कि तालीम को एक माशरे की जिन्स बना दिया गया, कमोडिटी बना दिया गया कि आप पैसे दें और खरीद लें। इंडस्ट्री, वो जो एक सर्विस का कंसेप्ट था, वो खिदमत का जो कंसेप्ट था, वो जो रिस्पेक्ट का एक एलिमेंट था, वो अब खत्म हो चुका है। और जाहिर है कि इसमें किसी एक को हम कसूरवार नहीं कह सकते, ये ओवर द ईयर्स हुआ है, और इसमें हमारी तमाम गवर्नमेंट की डेलिब्रेशन और एफर्ट्स मैं कहता हूं कि शामिल है। अच्छा, आपके पास डॉक्टर महबूब जो यूनिवर्सिटी में तलबा आते हैं काफी मैच्योर होते हैं, उनकी आंखों में इल्म की प्यास होती है या नौकरी के ख्वाब होते हैं? देखिए, हमने डिग्री को टैग कर दिया ना कि जॉब के साथ, तो जाहिर है कि अब जो सोशल साइंसेज की हम बात कर रहे हैं कि आप अरेबिक खत्म कर रहे हैं, फिजिकल एजुकेशन खत्म कर रहे हैं, ड्राइंग खत्म कर रहे हैं, इसके पीछे वही एक सोच कार फरमा है कि ये सब्जेक्ट सोसाइटी की बेहतरी के लिए नहीं चाहिए हमें, ये कोई जॉब नहीं देता ये सब्जेक्ट, ठीक है ना। इसी तरह जो सोशल साइंसेज हैं, जो आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज हैं, अब वो हमारे किसी काम की नहीं है। आपने अगर जॉब, तो फिर सारे तलबा को गुलदान बनाना सिखा दें सर। जी जी बिल्कुल, इसी तरह कर रहे हैं ये, और इसको इन्होंने एक तरह से मार्केट ओरिएंटेड सब्जेक्ट को प्रमोट कर रहे हैं, और जाहिर है कि वो एक इंटरनेशनल प्लानिंग है। आप देखिए ना, अभी मिनिस्टर साहब अमेरिकन सिस्टम की यानी डॉक्टर साहब, आपके पास जो स्टूडेंट्स आते हैं तलबा, उनमें से अगर कहा जाए जो गालिब अक्सरियत होती है, उनकी आंखों में इल्म की प्यास नहीं होती है, नौकरी की प्यास, वो डिग्री लेकर कोई जॉब चाहते हैं। जाहिर है कि गवर्नमेंट जाहिर सबको जॉब नहीं दे सकती, लेकिन
میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے سسٹم کو امپروو کرنا چاہیے. امریکن سسٹم کی اچھا ڈاکٹر صاحب, کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ یونیورسٹی میں پڑھا رہے ہوں, ہسٹری کے اندر آپ کلاس لے رہے ہوں اور آپ کے پاس کوئی انجانا چہرہ کلاس میں آ کر بیٹھ گیا اور آپ نے اس سے پوچھا ہو تو اس نے بتایا کہ سر میں کیمیکل انجینئرنگ کا طالب علم ہوں لیکن آپ کا لیکچر سننے کے لیے بیٹھ گیا؟ جی بالکل ایسا ہوتا ہے. ہمارے بہت سارے اسٹوڈنٹ جو سی ایس ایس کرنا چاہتے ہیں یونیورسٹی میں مختلف ڈپارٹمنٹس کے, وہ آ جاتے ہیں کہ فلاں ٹیچر اچھا ہے. نہیں, وہ بھی تو پھر مقصد نوکری ہی ہوا نا سر. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا کسی طالب علم کے اندر آپ نے اپنی جو حیات کے اندر علم کی جو پیاس ہے وہ کم کیوں ہوتی جا رہی ہے ڈاکٹر صاحب؟ وہ ایک دیکھیں, جب ڈیپوٹیشن ہوتی ہے سوسائٹی کے اندر, تنزلی آتی ہے تو وہ ہمہ جہتی ہوتی ہے. اس میں تمام جو سوسائٹی کے عنصر ہوتے ہیں, فریق ہوتے ہیں, وہ سارے زوال پذیر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ظاہر ہے کہ اس میں پرائورٹیز ڈٹرمن کرتی ہے گورنمنٹ. تعلیم جب ہماری پرائورٹی نہیں ہے, سسٹم کے اندر فلاز ہیں, اسٹیک ہولڈرز کی رائے شامل نہیں ہوگی, کبھی امریکن سسٹم, کبھی برٹش سسٹم, کبھی ہم انڈیجنس سسٹم, کبھی مدرسہ سسٹم, تو ظاہر ہے کہ ایک پر ویسے بھی ڈاکٹر صاحب ریاست مدینہ میں امریکن سسٹم بڑی عجیب سی بات ہے کہ ہمارے وزیر اعظم یہاں پر ترکی کا نظام بھی نافذ کرنا چاہتے ہیں, ایران کا بھی نافذ کرنا چاہتے ہیں, چین کا بھی نافذ کرنا چاہتے ہیں, ملیشیا کا بھی نافذ کرنا چاہتے ہیں. کون سے نظام کو ہم کاپی کریں گے ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں, اگر ہم اپنے نظام کو درست کر لینا, جو ہمارا انڈیجنس سسٹم ہے وہ بہت اچھا ہے. ایک تو ایک HEC نے پالیسی پہلے دی کہ جی تمام جو ریسرچ ہے, تھیسز ہیں, ان کو باہر سے ایویلویٹ کروائیں. جی اچھا جی, باہر سے کیا ہم اپنا جو نالج ہے وہ باہر بھیج رہے ہیں اور پھر ان کو پے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے اور ناظرین ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے پارٹیسپینٹس کے ساتھ تعلیمی نظام میں بہتری کے لیے جو تجاویز ہو سکتی ہیں ان سے لینے کی کوشش کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم ایک ناظرین. بریک سے پہلے ہم نے یہ سوال چھوڑا تھا کہ تعلیمی نظام میں جو گورنمنٹ چینجز لا رہی ہے بغیر کنسلٹیشن کے لا رہی ہے, ڈاکٹر محبوب حسین آپ اور میں سوائے احتجاج کرنے کے کیا کچھ اور کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, ہم تو اپنی آواز پہنچا سکتے ہیں نا, اور آپ ہماری آواز بنے ہوئے ہیں, میڈیا ہماری آواز ہے, اور اسی طرح ہم سوشل میڈیا کے ذریعے اپنی آواز پہنچا سکتے ہیں. ہم اپنی جو یونیورسٹیز کی اسٹیچری باڈیز ہیں ان کی اگر ہمیں نمائندگی حاصل ہے تو ہم وہاں پر اس فورم پر اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں, لیکن فیصلہ تو ظاہر ہے حکومتوں نے کرنا ہے. تو سر آپ کی ایسوسی ایشن یہ ڈائریکٹ پی ایچ ڈی میں ایڈمیشن کی پالیسی کی مخالفت کرے گی, احتجاج کرے گی؟ دیکھیں, ہم ایک مہذب انداز میں اپنی رائے ان تک پہنچائی ہے اور ہم نے اس کے اوپر پورا انالیسس کیا ہے, اور ہماری اکیڈمک کونسل میں جب یہ بات ہوئی تو وہاں پر ہم نے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا. ہماری یونیورسٹی میں اس کے حوالے سے ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے جو اس کے اوپر ایک پوری ڈیلیگیشن. لیکن سر اگر آپ لوگوں کی گورنمنٹ کی سطح پر تنخواہیں کم کی جاتی تو اگلے دن اساتذہ سڑکوں پر آ جاتے. یہ مسئلہ طلبہ کا ہے اس لیے اس کو کمیٹی کھیلا جا رہا ہے. نہیں, یہ طلبہ کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہمارے ملک کی تعلیم کا مسئلہ ہے سر. اور اس کے اوپر احتجاج پہلے مرحلے میں نہیں کیا جاتا, ہمیشہ پہلے مرحلے میں ظاہر ہے کہ اپنی آواز پہنچائی جاتی ہے. اور رانا لیاقت صاحب آپ کی تنظیم احتجاج کرے گی جو اسکولوں کی آسامیاں ختم کی گئی ہیں, ڈرائنگ کی, عربک کی, فزیکل ایجوکیشن کی؟ دیکھیں جی, احتجاج میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم اس کے اوپر کریں گے نا تو وہ گورنمنٹ یہ کہے گی کہ جی آپ کا کیا مسئلہ ہے, کیونکہ استاد میں سمجھتا ہوں پیڈا لگ جائے گا. میں بتاتا ہوں, بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ آج استاد ایک سیل مین ہے, اسے جو پروڈکٹ دی جائے گی وہ اس کو پڑھا دے گا. یہ تو آپ نے اساتذہ کا مقام کو بہت کم کر دیا رانا صاحب. بھائی اویس بھائی, یہی صورتحال ہے کہ استاد کا مقام ہے کہاں پر. ہمیں یہ تو بتایا جائے کہ کیا کسی ہاسپٹل میں استاد کو مقام ملتا ہے, کیا کسی وی آئی پی جگہ پہ. لیکن ضیاء صاحب ہم نے تو سنا تھا کہ باپ ایک انسان کو آسمانوں سے زمین پر لاتا ہے اور استاد اسے زمین سے آسمانوں پر لے کر جاتا ہے, لیکن استاد تو یا خود ہی زمین پر کھڑا ہو گیا ہے. تو ظاہر سی بات ہے جیسے حالات اس کے ہوں گے وہ ایسے ہی اس کو اوپر اٹھا سکتا ہے نا. جب خود زمین کے تہوں میں گرے گا تو اپنوں کو ساتھ کھینچ کے وہ بھی تہوں میں لے کر جائے گا. تو اس سے صرف ایک فرد نہیں جاتا, ایک پوری قوم, ایک محلہ نہیں جاتا, ایک کالونی, ایک شہر نہیں جاتا, بلکہ پورے کا پورا معاشرہ جو ہے اس میں جو وہ زمین کے تہوں میں گر جاتا ہے. اور اس کو بہتر کرنے کا بنیادی طریقہ یہ ہے, ایک تو اپنے اساتذہ, ان کی تمام جو ضروریات ہیں ان کو ان کے ساتھ کمپیئر کرتے ہوئے کہ جو معاشرے کے دیگر افراد کو آپ مہیا کر رہے ہیں
ان کا موازنہ کرتے ہوئے آپ ان کی سہولیات بہت فرمائیں۔ شکریہ ضیاء المصطفیٰ صاحب، رانا لیاقت صاحب، ڈاکٹر محبوب حسین۔ ناظرین، پہلے کہ کوئی ڈگری لیتا تھا تو پتہ چلتا تھا کہ یہ صاحب علم شخص ہے، لیکن اب جو ڈگریاں ہیں وہ زیادہ تر تعلیمی اخراجات کی رسیدیں بن چکی ہیں، اور اس پروسیس کو دوبارہ ریورس کرنے کی ضرورت ہے۔ پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ۔